अस्सलामु अलैकुम 8th क्लास। मैं आपकी टीचर मिसेस अज़रा सैफुर रहमान एक लंबे अरसे के बाद आपसे मुखातिब हूँ। अल्लाह के फजल करम से उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, हम आज से अपनी बाकायदा पढ़ाई का आगाज़ कर रही हैं। तो सबसे पहले आज हम बाब अव्वल, जो कि हिस्सा हिफ्स और नाजरा पर मुश्तमिल है, उसमें से हिस्सा हिफ्स की सूरह अश-शम्स की पढ़ाई करेंगे। पढ़ने से पहले मैं आपको इस सूरत के मुतल्लिक थोड़ा सा इसका तारुफ बताऊंगी कि ये कहाँ नाजिल हुई, यानी कि इसका मकाम नुज़ूल कौन सा है। देखें आप सामने, ये सूरत मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई और इस सूरत में 1 रुकू और 15 आयात हैं। और इस सूरत का नाम शम्स रखने की वजह क्या है, यानी कि इस सूरत को सूरह शम्स क्यों कहा जाता है। देखें आप लोग अपनी स्क्रीन पर कि सूरज को अरबी में शम्स कहते हैं और इस सूरत की पहली आयत में सूरज की कसम इरशाद फरमाई गई है, यानी कि अल्लाह ताला ने इस सूरत में शम्स यानी सूरज की कसम खाई है। इस मुनासबत से इसे शम्स कहते हैं। चलें अब हम इस सूरत के बाकायदा से इसको पढ़ना सीखते हैं। पहले मैं आपके सामने इसको पढ़ूंगी, इसकी तिलावत करूंगी। उसके बाद आप लोग इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा, खूब मश्क कीजिएगा, अल्फाज को पढ़ते हुए ज़रा गौर कीजिएगा। चलें शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वश्शम्सि वदुहाहा वल्क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा वल्लैलि इज़ा यग़शाहा वस्समाइ वमा बनाहा वल्अर्दि वमा तहाहा वनफ्सिन वमा सव्वाहा फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा क़द अफ़लह मन ज़क्काहा व क़द ख़ाब मन दस्साहा कज़्ज़बत समूद बितग़वाहा इज़ इंबअस अश्क़ाहा फ़क़ाल लहुम रसूलुल्लाहि नाक़तल्लाहि व सुक़याहा फ़कज़्ज़बूहु फ़अक़रूहा फ़दमदम अलैहिम रब्बुहुम बिज़ंबिहिम फ़सव्वाहा वला यख़ाफ़ु उक़बाहा। बच्चों देखें, इस सूरत में सबसे पहले हम इसके थोड़े से रमूज़ औक़ाफ़ को थोड़ा सा दोहराएंगे। आपको पहली क्लासेस में इनके 3, 4, 5, 6 में 7 में ये सारे रमूज़ औक़ाफ़ बताए जा चुके हैं। हल्का सा इसको दोबारा से रिवाइज़ करूँगी। आप देख रहे हैं पहली आयत, जहाँ पर आपको कर्सर नज़र आ रहा है, स्वाद आयत ख़त्म होने की एक तो अलामत है। नंबर 1 लिखा हुआ है दायरे के अंदर, आयत ख़त्म होने का निशान है। इसके ऊपर स्वाद है। स्वाद का मतलब होता है मिलाकर पढ़ना बेहतर है, और अगर सांस टूट जाए तो फिर आप रुक भी सकते हैं। इसके ऊपर ला है, ला का मतलब भी नहीं है कि आप यहाँ ना रुकें तो बेहतर है, लेकिन यहाँ पर इनको मिला के पढ़ने के साथ साथ अगर आपका सांस इतना लंबा नहीं हो सकता तो आप अपना सांस तोड़ के आगे भी दोबारा से शुरू कर सकते हैं, इसकी भी इजाज़त दी गई है। इसके अलावा आप देखें वसुक या हा के पास देखें त्वा लिखा हुआ है। इस त्वा का मतलब होता है कि आपने ज़रूर ठहरना है, यानी कि आप यहाँ पर अपना सांस तोड़ेंगे और फिर आप अगली आयत को दोबारा से शुरू करेंगे। देखें, फ़क़ाल लहुम रसूलुल्लाहि नाक़तल्लाहि व सुक़याहा, फिर आगे शुरू करेंगे फ़कज़्ज़बूहु फ़अक़रूहा फ़दमदम अलैहिम
اب یہاں چونکہ میرا سانس ٹوٹ رہا ہے اس لیے میں یہاں پر رکی ہوں، اور ہم دوبارہ سے پھر پیچھے سے شروع کر سکتے ہیں. فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنبِهِمْ فَسَوَّاهَا وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. اس پوری صورت کو آپ نے اس کی بار بار مشق کرنی ہے، اور اس کے بعد میں آپ کو پہلے بھی بتائے ہوئے ہیں، نیکسٹ سلائیڈ میں آپ کو نظر آئیں گے اس کے قواعد. اس میں سے آج ہم اخفاء، ادغام اور قلقلہ، اس کے علاوہ غنہ، ان تین کو ہم اپنی صورت میں ذرا دوبارہ سے دیکھیں گے. قلقلہ آپ کو بتایا گیا ہے کہ کہاں پر آپ نے قلقلہ کرنا ہے. قلقلہ کا معنی ہوتا ہے جنبش دینا، یعنی کہ ہلانا. یعنی جب کبھی ان 5 حروف قلقلہ قاف، طا، با، جیم اور دال، یہ پرسکون، یعنی کہ ان کے اوپر جب بھی جزم واقعہ ہوگی تو اس وقت ان کی ادائیگی میں قلقلہ کرتے ہیں. جس طرح سے آپ اپنی صورت میں دیکھیں، دال کے اوپر آپ کو جزم نظر آ رہی ہے. وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا، یہاں پر اس دال پہ ہم نے قلقلہ کیا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ نیچے دیکھیں، اس قاف کے اوپر بھی آپ کو جزم نظر آ رہی ہے. وَسُقْيَاهَا، یہاں پر بھی ہم قلقلہ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ لاسٹ پہ دیکھیں، یہاں قاف کے اوپر پھر جزم ہے، تو عقباہا، اسے کہتے ہیں قلقلہ کرنا. اس صورت میں آپ صرف قلقلہ کی مشق کریں گے. باقی کے تجوید کے قواعد جو آپ کو دیے گئے ہیں آپ ان کو یاد کریں گے، اور پھر ہم کسی اپنی دوسری کلاس میں ان پر مزید بات کریں گے. اس سورہ شمس میں جو مضامین بیان کیے گئے ہیں، یعنی کہ اس صورت میں بیان کیا گیا ہے، دیکھیں آپ نمبر 1 پہ کہ اس صورت کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے سورج، چاند، دن رات، آسمان، زمین، انسانوں کے نفس اور اپنی ذات کی قسم ذکر کر کے فرمایا کہ جس نے اپنے نفس کو برائیوں سے پاک کر لیا وہ کامیاب ہو گیا، اور جس نے اپنے نفس کو گناہوں میں چھپا دیا، یعنی کہ گناہوں میں پڑا رہا، وہ ناکام ہو گیا. اس کے علاوہ اس میں دوسرا مضمون یہ بیان ہوا ہے کہ کفار مکہ کے سامنے اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کفار مکہ کے سامنے اپنے رسول حضرت صالح علیہ السلام، ان کی نافرمانی کرنے والوں کا حال بیان کیا گیا ہے. یہ قوم سمود کی طرف بھیجے گئے تھے تاکہ ان پر واضح ہو جائے کہ جس طرح حضرت صالح علیہ السلام کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے وہ لوگ ہلاک کر دیے گئے، یعنی قوم سمود کو ہلاک کر دیا گیا، تو اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو سید المرسلین ہیں، ان کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے انہیں بھی ہلاک کیا جا سکتا ہے. یعنی کفار کو اس بات کی تنبیہ کی جا رہی ہے کہ اگر تم لوگ نافرمانی کرو گے، تم لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نہیں مانو گے، تو تمہیں بھی اسی طرح سے ہلاک کیا جا سکتا ہے جس طرح سے قوم سمود کو ہلاک کر دیا گیا. اس کے لیے بچوں اتنا ہی. آپ اس صورت کے مضامین کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس صورت کی بار بار مشق کریں گے اور اپنے والدین کو سنائیں گے. اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.